अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। कैंसेरियंस, ज़िंदगी में वक्त एक बहुत कीमती और अहमियत वाली चीज़ है। जिन लोगों ने भी टाइम को समझा, अच्छे टाइम को अपनी सलाहियतों के साथ मिक्स करके हाई रिवॉर्ड्स हासिल किए, जिन लोगों ने टाइम को अहमियत नहीं दी, टाइम ने रफ्ता रफ्ता उनको डंप कर दिया और वो गुमनाम हो गए। टाइम साइंसेस को समझने के लिए सबसे अच्छे कवानीन, सबसे अच्छे रूल्स एस्ट्रोलॉजिक्स कहलाते हैं। और उन कवानीन के मुताबिक इस वक्त जो स्टार सिचुएशन बनी हुई है वो कुछ इस तरह से। सैटर्न एंड जुपिटर दोनों आपके 7th हाउस में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। ये लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स की एक पावरफुल कम्बिनेशन है जो हस्बैंड एंड वाइफ के लिए एज अ कैंसेरियन बहुत अच्छी है एंड बिजनेस पार्टनरशिप्स के लिए बहुत अच्छी है। बट मरकरी और सन की पोजीशन पिछले हफ्ते से 8वें घर में जा चुकी है। चे जाए कि 8वां घर कोई बड़ा अच्छा हाउस नहीं होता। 8th हाउस को हम बैतुल नुकसानात के नाम से जानते हैं। एक्सपेंडिचर्स, लायबिलिटीज़, तोहमत, ये सब 8वें घर में होता है। लेकिन वहाँ पर 20 जनवरी को सूरज दाखिल हुआ था, जिसकी वजह से जब भी सूरज 8वें घर में जाता है तो चीज़ें आसान हो जाती हैं, ख़राबी कम आती है। क्योंकि सोलर सिस्टम में सन हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट्स देता है 8वें घर में, बट वहाँ मरकरी के होने की वजह से कुछ कमज़ोरी तो बहरहाल आएगी। उस कमज़ोरी की वजह से जब आप अपने प्यारों से, अपने करीबी लोगों से कुछ बातचीत करेंगे, कुछ अपने इरादे ज़ाहिर करेंगे, तो वो इतना ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं करेंगे। उससे आपने परेशान इसलिए नहीं होना कि ये सिर्फ़ एक थोड़े से टाइम के लिए एक प्रॉब्लम है, उसके बाद ये चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। क्योंकि ये शॉर्ट टर्म प्लान, सूरज भी शॉर्ट टर्म है एंड मरकरी भी शॉर्ट टर्म है। इन दोनों प्लैनेट्स को अगर आप मद्देनज़र रख कर अपनी ज़िंदगी के डिसीजंस लें, अपने मामलात को देखें, तो आपको ज़्यादा एनर्जी सर्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आपको हालात से आगाही होती है तो आपको अंदाज़ा ही होता है कि रिज़ल्ट्स क्या आने वाले। और हमारा मकसद भी एज एस्ट्रोलॉजर ये रहता है कि आपको इस बात की मालूमात दे दें कि इस वक्त आपके डिसीजंस लेने की ताकत कमज़ोर पड़ेगी, आपके अंदाज़े गुफ्तगू को ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा, आपको भी डॉक्यूमेंटेशन साइन करने में एहतियात बरतनी चाहिए। तालीमी सरगर्मियों में भी अगर कुछ कमी रहे तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अपनी अदरवाइज़ एबिलिटीज़, अपनी कंसंट्रेशन, अपनी माइंड स्किल्स को ज़रा डबल यूज़ करिए, ज़्यादा मेहनत करिए, कामयाबी हो जाएगी। बट लक फैक्टर से जो नेचुरल फ्यूल आ रहा था वो अभी कुछ दिनों के लिए रुका रहेगा। बस ये एक पहलू था लाइफ का जो इस वक्त थोड़ा सा अनस्टेबल है। बट अदरवाइज़ सुनिए, पॉजिटिविटीज़ क्या है। मार्स आपके 6ठे घर में है, 2 महीने तक अब ये 6ठे ही घर में रहेगा एंड दैट इज़ आइडियल फॉर फिजिकल हेल्थ, दैट इज़ आइडियल फॉर ऑर्गन परफॉर्मेंसेस, दैट इज़ आइडियल फॉर योर इम्यूनिटी, दैट इज़ आइडियल फॉर योर डील्स एंड बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़। मार्स का 6ठे घर में होना सरकारी सतह पर भी आपकी पजीराई करेगा। अगर कोई कैंसेरियन सरकारी ऑफिसर है या एलिजिबल है सरकारी जॉब के हसूल के लिए, तो मार्स की ये सपोर्ट अगले 60 दिनों तक के लिए आपको मुयस्सर है। और इस हफ्ते ये पिछले हफ्ते से ज़्यादा मैच्योर हो जाएगी। ये हफ्ता 26 जनवरी से 1 फरवरी तक का है। वीनस 14 जनवरी को 9th हाउस में दाखिल हो गया। सो पसंद की शादी के लिए कैंसेरियन ये टाइम वीनस की सपोर्ट की वजह से बहुत अच्छा है। रोमानवी कामयाबियाँ, मोहब्बत के इजहार के लिए, मंगनी के लिए, शादी के लिए आपके पास एक से ज़्यादा चॉइसेस भी हो सकती। एंड मज़े की बात यह है कि जब आप किसी को प्रपोज़ करें या कोई बात एज पर पहुँचे, डिसीजन फाइनल हो, तो इस वीनस की सपोर्ट से शादीशुदा ज़िंदगी बाबरकत या सक्सेसफुल होगी।
کیونکہ وینس کے سیزن میں کیے گئے ڈیسیجنز موسٹلی پروڈکٹیو اینڈ پازیٹیو ہوا کرتے ہیں۔ کینسیرین فطرت میں جتنی جذباتی کیفیات ہوتی، کینسیرین فطرت میں جتنی اسپرچویلٹی ہوتی ہے، کینسیرین فطرت میں جتنی الاسٹک لچک ہوتی ہے، اس اعتبار سے یہ والی سچویشن آپ کو مفید ہی ثابت ہوگی، نیگیٹو نہیں ہوگی۔ خواب سچے آئیں گے۔ آپ کو اپنی ورتھ کو جج کرنے کے لیے، اپنے اور پرائے کی تمیز کرنے کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا ہے۔ صاف پتہ چل جائے گا اپنا کون ہے جو پریشانی میں ساتھ دیتا ہے اور بیگانہ کون ہے جو پریشانی میں ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ یہ آپ کو 26 جنوری سے 1 فروری کے درمیان پتہ چل جائے گا۔ آپ کا لکی کلر ریڈ ہے، آپ کی لکی ڈے منڈے ہے، اور آپ کی لکی ڈیٹس 2، 11 اور 20 ہیں۔ ان چیزوں کو اگر آپ مد نظر رکھ کر چلیں گے تو آپ اپنی لک اینڈ ابیلٹیز کو صحیح انداز سے، صحیح سمت میں یوز کر کے کامیابیاں حاصل کر پائیں گے۔ جو لوگ اس ٹائم بیہیویئر کو سمجھ کر ہی اپنے ڈیسیجنز لے لیں وہ اچھی بات ہے، لیکن جن کو لگے کہ یہ سب پریکاشنز لینے کے باوجود، احتیاطیں برتنے کے باوجود چیزیں ان کی فیور میں نہیں جا رہی، انہیں روبی ضرور پہننا چاہیے۔ یاقوت ایک ایسا کیمیکل کمپاؤنڈ ہے، ایک ایسا سٹون ہے جس کی فرینڈلی ریڈیشنز آپ کی نیچر کو تو سپورٹ کرے گی ہی کرے گی، بٹ ٹائم کی نیگیٹیوٹی، ہاروسکوپ کی نیگیٹیوٹی کو بھی وہ بیلنس کر دے گا۔ اٹ از اے کاؤنٹر ڈوٹ، اٹ از اے ٹائپ آف سائنٹیفک ریمیڈی جس سے اس طرح کی سچویشن کو ریکور کیا جا سکتا ہے۔ اور ساتھ میں سورہ شمس مذہبی ریمیڈیز میں عمدہ ترین ریمیڈی، اور سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت، یہ بھی آپ کے لیے بہت عمدہ رہے گی۔ ان دونوں کمبینیشن سے، سائنس اینڈ مذہب کے کمبینیشن سے، آپ برکت بھی حاصل کر پائیں گے اور پریشانیوں سے بچنے کا سامان بھی کر پائیں گے۔ روبی ادروائز بھی زندگی کے کئی شعبوں کو، آپ کے لو سیکٹر کو، ہیلتھ سیکٹر کو، کیریئر سیکٹر کو، پرسنالٹی سیکٹر کو، فیس ویلیو کو، ریلیشن شپس کو تقویت دیتا ہے۔ آپ کے لیے یہ برتھ سٹون کے طور پر بھی کام کرتا ہے۔ سو اٹ از اے آرٹیفیشل فیول ٹورڈ یور نیچر۔ امید ہے میری یہ دی ہوئی انفارمیشن آپ کے اس ہفتے کے فیصلے لینے میں کچھ آسانی کر دے گی، اور میری درخواست کینسیرین ہمیشہ کی طرح آپ سے وہی رہے گی کہ اگر میری یہ دی ہوئی انفارمیشن آپ کی زندگی میں کچھ کامیابی پیدا کرے، کچھ معلومات میں اضافہ کرے، زندگی کے کچھ شعبے، کچھ رشتے سمجھنے میں مدد دے، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریے گا کینسیرینز۔ آپ کی سبسکرپشن سے میری اور میری ٹیم کی بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اگلے ہفتے کچھ مزید چینجز آئیں گی، پلینٹس کھڑے نہیں رہتے، سٹارز کھڑے نہیں رہتے، موو کرتے رہتے ہیں، اور ان موومنٹ پر نظر رکھنا ہی ہمارا کام ہے۔ اگلے ہفتے جو بھی تبدیلیاں آئیں گی، جس طرح بھی آپ کی زندگی پر اچھے یا برے اثرات کا کوئی اندیشہ پیدا ہوگا، میں اس وقت تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔